अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, ये किस्सा बिलाशुबा तारीख़ के अजीब व गरीब किस्स में से एक है। 327 हिजरी में उंदलस में एक शख्स पैदा होता है जिसका नाम मोहम्मद बिन अबी आमिर था। इसके आबा व अजदाद यमन के रहने वाले थे। अजीज़ों, ये शख्स आली हिम्मत की, उलुल अज़म की एक मिसाल है। इसने तालीम हासिल की, कोई कारोबार नहीं मिला, तो इसने क्या किया कि इसने गधे के ऊपर बार बर्दारी का काम शुरू कर दिया। उस ज़माने में एक आम सी बात थी कि लोगों ने अपने पास गधे रखे होते थे। किसी को किसी एक जगह से, एक शहर से दूसरे शहर में, एक बस्ती से दूसरी बस्ती ले जाना है, किसी का सामान लेके जाना है, ये आम सी बात थी। अजीज़ों, हुआ यूँ कि इसके साथ दो और आदमी भी थे जो कि यही काम करते थे, बार बर्दारी का। उनके पास भी गधे थे, इसके पास भी गधा था। मोहम्मद बिन अबी आमिर अपने दोस्तों के साथ रात को बैठा हुआ है, अपने कमरे के अंदर खाना खा रहे हैं। खाना खाते हुए उसने अचानक अपने साथियों से सवाल किया। उसने कहा, यार ये बताओ तुम्हारी तमन्ना क्या है? एक कहने लगा, यार बात यह है कि मेरे पास एक गधा है, मेरी तमन्ना ये है कि मेरे पास 2-3 और गधे हों, ताकि इस वक्त मैं अभी 1 दिरहम 2 दिरहम रोज़ाना कमाता हूँ, मैं 8-10 दिरहम कमाने लग जाऊँगा। उसने कहा, दूसरे से पूछा तुम्हारी क्या तमन्ना है? उसने कहा, ये काम बड़ा मुश्किल काम है, ये बार बर्दारी का काम, मैं थक जाता हूँ। मेरी तमन्ना है कि कुर्तबा के अंदर मेरे पास एक दुकान हो, जिस दुकान के अंदर बैठ के मैं कारोबार करता रहूँ, शाम को अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने घर जाऊँ अपने बच्चों में। अब उन्होंने पूछा, तुम्हारी क्या तमन्ना है? उसने कहा, मेरी तमन्ना ये है मैं अमीर उल मोमिनीन बन जाऊँ। उन्होंने कहा, है ये क्या बात करते हो? हम्मार, गधों को चलाने वाला, यानी अपनी ज़बान के अंदर हम जिसको कम्हार बोलते हैं, और वो खलीफतुल मुस्लिमीन, अमीर अल मुस्लिमीन। कहने लगा, इस बात को छोड़ो, तुम बताओ कि अगर मैं खलीफा बन गया तो तुम्हें क्या चाहिए? उनमें से एक कहने लगा, अगर तुम खलीफा बन गए तो फिर तो ऐसा करना ना कि मुझे एक बहुत बड़ा पैलेस देना, कसर देना मुझे, और वो ऐसा पैलेस हो जिसके अंदर बागीचा हो, जिसके अंदर फवारा लगा हुआ हो। उसने कहा, ठीक है, मिल जाएगा तुम्हें। उसने कहा, और बताओ तुम्हें क्या चाहिए? उसने कहा कि फिर मेरी 4 शादियां करवा देना। उसने कहा, ठीक है, ये भी तुम्हें मिल जाएंगी, और बताओ क्या चाहिए? उसने कहा, नहीं काफ़ी है। दूसरे से पूछा, हाँ भाई तुम बताओ कि अगर मैं खलीफा बन गया तो तुम्हारी ख्वाहिश तमन्ना क्या है? उसने कहा, तुम्हारे जैसा आदमी खलीफा कैसे बन सकता है? अगर तुम खलीफा बन गए ना तो फिर ऐसा करना कि मेरे गधे के ऊपर मेरा मुंह काला करके पूरा कुर्तबा का चक्कर लगवाना और लोगों से कहना कि ये सबसे बड़ा दज्जाल और सबसे बड़ा झूठा आदमी। उसने कहा, ठीक है, ऐसा ही होगा। अजीज़ों, अगर कोई आदमी इरादा कर ले, काम करना चाहे, तो उसके लिए क्या होता है? उसके लिए एक प्लानिंग बनानी होती है, एक मंसूबा। इसने भी मंसूबा बना लिया। इसने अपने साथियों से कहा, भाई मैं तो कल अपने गधे को बेचने जा रहा हूँ। उन्होंने कहा, गधे को बेचोगे भूखे मर जाओगे। उसने कहा, फिक्र ना करो। उसने गधा बेचा और उससे जो पैसे मिले उसने अपना अस्करी लिबास ख़रीदा, तलवार ख़रीदी, उस वक़्त का जो मरवजा असलहा था वो लेकर बादशाह के महल में चला गया। अब वहाँ पर जाके उसके जो सिक्योरिटी गार्ड थे उनको जाकर उसने दिखाया कि ये देखो, लंबे ऊंचे कद का था, खूबसूरत था, ज़की था, इंटेलिजेंट था। उसने कहा कि मुझे अपने पास भर्ती कर लो। उन्होंने उसको भर्ती कर लिया। अब यह हुआ कि ये बतदरीज आहिस्ता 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 मरातब जो है इसके बढ़ते चले गए। हत्ता कि वो वक्त भी आता है कि मोहम्मद बिन अबी आमिर जो खलीफा था उसके जो ख़ास सिक्योरिटी गार्ड थे उसमें शामिल हो गया। अब हुआ यूँ, खलीफा जो है वो फौत हो जाता है। उसका जो बेटा था, जो वली अहद था, उसकी उम्र उस वक़्त सिर्फ 8-9 साल की थी या इससे भी कम थी। अब बहरहाल ये है कि निज़ाम सल्तनत को चलाने के लिए खलीफा की जो बीवी थी उसने कहा कि ऐसा है कि मैं तो औरत ज़ात हूँ,
میں کتنا کام کر سکتا ہوں، بچہ چھوٹا ہے. ایسا کرتے ہیں کہ 3 آدمیوں کے اوپر مشتمل ایک کمیٹی بناتے ہیں جو ملک کا نظام چلائے. اب ان 3 شخصوں کے اندر، اس کمیٹی کے اندر کون کون لوگ شامل تھے؟ ان میں ایک کا نام ابن ابی غالب تھا، اور دوسرے کا نام ابن تمیہ تھا، اور تیسرا جو تھا یہ محمد بن ابی عامر. اب عزیزوں ہوا یوں کہ محمد بن ابی عامر جو ہے اس کے وہی عزائم، لیکن اسے کسی کو نہیں بتایا. کرتے کرتے اس بات کو تقریباً 18 سال گزر گئے. اور پھر اس نے کیا کیا؟ محمد بن ابی عامر نے، اس نے جو ملکہ تھی اس کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا، اس کو جا کے بتایا کہ یہ ابن تمیہ جو ہے یہ کوئی مناسب آدمی نہیں ہے، ہمیں اس کو تبدیل کرنا چاہیے. اس نے سرکاری آرڈر جاری کیا، ابن تمیہ کو نکال دیا گیا. اب کمیٹی کے اندر 2 آدمی رہ گئے. اب ایک دن یہ ہوا کہ محمد بن ابی عامر اپنے بیٹے کا رشتہ لے کر ابن ابی غالب کے گھر چلا جاتا ہے. ابن ابی غالب کی بیٹی جوان تھی، اس نے رشتہ قبول کر لیا. اب شادی ہو گئی. اب ذرا خود اندازہ کر لیں، اب رشتے میں اس کا پلڑا جو تھا وہ بھاری تھا. اس طریقے سے عزیزوں کرتے کرتے وہ وقت آیا کہ جب عملاً حاکم جو تھا وہ محمد بن ابی عامر تھا. کہا جاتا ہے کہ جو خلیفہ تھا وہ تو نام کا خلیفہ تھا، ہاں جی، حشام المؤید باللہ اس کا نام تھا. وہ نام کا تھا، بیچارہ چھوٹا عمر کا تھا. کہتے ہیں کہ وہ محل سے اس کی اجازت سے نکلتا تھا اور اس کی اجازت سے واپس آتا تھا. یہ شخص جو تھا یہ بڑا بہادر تھا. اس نے بہت ساری جنگیں کی اور معرکہ کے اندر حصہ لیا. بڑا بہادر تھا اور ہمیشہ فتح یاب ہو کے آیا. عزیزو اس کو حکومت کرتے کرتے 30 سال گزر گئے. ایک دن اپنے محل میں بیٹھا ہوا تھا، اپنے ماضی کو یاد کر رہا تھا کہ کہاں میں ہمار تھا، کہاں میں گدھے کے اوپر برداری کا کام کر رہا تھا. اس کو اپنے دوست یاد آ گئے. اس نے اپنے خاص آدمی کو بتایا. اس نے کہا ایسا کرو، قرطبہ کے فلاں بازار کے اندر جاؤ، تمہیں اس نام کے 2 آدمی ملیں گے، ان کو لے کے آؤ. وہ آدمی گیا، اس کو واقعی اسی جگہ 2 آدمی مل گئے جو برداری کا کام کرتے تھے، جن کے پاس ایک گدھا تھا. ان کو لے کے آ گیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اس نے کہا تم نے مجھے پہچانا؟ انہوں نے کہا جی ہم آپ کو کیسے بھول سکتے ہیں، آپ ہمارے ساتھی تھے، ہم اکٹھے کھانا کھاتے تھے، ایک کمرے میں رہتے تھے. ہماری خواہش تھی ہم آپ سے ملاقات کریں، لیکن ظاہر بات ہے آپ خلیفہ ہیں، ہم آپ کے ساتھ کیسے ملاقات کر سکتے ہیں. اس نے کہا ان باتوں کو چھوڑو، یہ بتاؤ، ایک سے پوچھا بتاؤ کہ تمہاری کیا تمنا تھی؟ اس نے کہا میری تمنا جو آپ نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا وہ یہ تھا کہ آپ مجھے ایک پیلس دیں گے، بڑا گھر دیں گے، اس کے اندر باغیچہ ہو، اس کے اندر نافورہ ہو، فوارہ لگا ہوا ہو. اس نے حکم دیا کہ اس کو ایک بڑا گھر دیا جائے. اس نے کہا اور تمہارا کیا مطالبہ تھا؟ اس نے کہا 4 بیویوں کا. اس نے 4 عورتوں کا جو بنتا ہے حق مہر، مروجہ اس زمانے کا تھا، 4 جواری کا اس نے اس کو حق مہر دے دیا. اس نے جاؤ جا کے شادی کرتے پھرو. دوسرا جو آدمی تھا اس سے پوچھا ہاں بھائی تمہاری کیا تمنا تھی؟ اس نے ہاتھ جوڑ دیے. اس نے کہا امیر المومنین مجھ کو معاف کر دیں، مجھ سے غلطی ہوئی. اس نے کہا نہیں یہ نہیں ہوگا، جو تم نے تمنا کی تھی اس کے مطابق عمل کیا جائے گا. چنانچہ اس نے حکم دیا اور اس کا واقعتاً منہ کالا کر کے اسی کے گدھے کے اوپر اس کو الٹی طرف بٹھا کر قرطبہ کے چکر لگوائے گئے. عزیزان محترم، یہ شخص 65 سال کی عمر میں 392 ہجری کو وفات پاتا ہے، اور میرے لیے آپ کے لیے عالی ہمت اور العزم کی ایک مثال چھوڑ جاتا ہے.